हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद खालिद आप सभी का खैर मक़दम करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल लर्न विद खालिद पर। तो आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे गज़ल जो कि मिर्ज़ा गालिब साहब की है। इसका नाम है दिले नादां तुझे हुआ क्या है। और ये गज़ल आपको जेएसएससी सीजीएल और जेटेड या फिर जेएसएससी टेक्निकल जो कि ऑडिटर पोस्ट पे है, इनमें सवाल आ सकते हैं, है ना। आपको ये पढ़ना है, अच्छी तरीके से समझना है, इसको हम तशरीह के साथ बताएंगे और इसमें जो लफ्ज़ मायने को भी बताएंगे इनमें से, ठीक है। और आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम सब्सक्राइब कर ले, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लाऊं तो आप उसका हिस्सा बन सके। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। और ये जो क्लास मैं पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएगा, आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप मेरे इंस्टाग्राम पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप चैनल मैंने बनाया है वहाँ पर जाके भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। दिले नादां तुझे हुआ क्या है ना। ये पहला शेर है, दिले नादां तुझे हुआ क्या है। यानी कि नादां जो है, ये जो लफ्ज़ का इस्तेमाल हो रहा है नादां यानी कि बेवकूफ़ बेखबर को कहते हैं। तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है ना। यानी कि इस शेर में जो है, इसकी तशरीह हम लोग देखेंगे कि इस शेर में शायर अपने दिल की हालत पर सवाल उठाते हैं कि आखिर उसे क्या हो गया है और इस दर्द का कोई इलाज है क्या, है ना। ये इसकी तशरीह है। आगे देखेंगे कि हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है ना। मुश्ताक कहते हैं, ये जो लफ्ज़ का इस्तेमाल हो रहा है ये मुश्ताक बेताब यानी बेचैन को कहते हैं, है ना। और इसमें जो या इलाही माजरा क्या, ये माजरा जो है, ये जो लफ्ज़ का इस्तेमाल हो रहा है ये वाक़या या मामला क्या है ना। इसकी तशरीह हम लोग देखेंगे कि शायर जो है ये बयान करते हैं कि वो खुद मोहब्बत के लिए मुश्ताक है, जबकि महबूब बेजार है और वो खुदा से पूछते हैं कि ये अजीब सूरत हाल क्या है ना। तो ये इसकी तशरीह है। और आगे की लाइनें देखें आप। मैं भी मुंह में ज़ुबान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दा क्या है ना। मुद्दा क्या होगा, मुद्दा जो है ये जो आप देख रहे हैं इसका लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है मुद्दा यानी कि मकसद, है ना, या फिर कोई बात, है ना। और इसकी तशरीह आप देखेंगे कि शायर जो है इसमें कहता है कि वो भी अपने जज्बात का इजहार करने के काबिल है, काश कोई उनसे पूछे कि उनका मकसद, है ना, यानी उनका जो है मुद्दा क्या है, कोई उनसे पूछे, है ना। आगे की लाइनें देखें कि जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर यह हंगामा ए खुदा क्या है ना। जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामा ए खुदा क्या है। इसमें जो है हंगामा जो लफ्ज़ का इस्तेमाल आ रहा है हंगामा, है ना, इसमें आगा शोरगुल है। इसकी तशरीह आप देखेंगे कि इसमें जो है शायर कहता है इसमें कि सवाल करते हैं कि जब उनकी ज़िंदगी में कोई और नहीं है तो फिर ये बेसुकून और हंगामा क्यों है। जबकि उसके ज़िंदगी में जब कोई नहीं है तो फिर ये हंगामा बरपा, है ना, ऐसा क्यों है। आगे की लाइनें देखें आप कि ये परी चेहरे लोग कैसे हैं, गमज़ा इश्वा अदा क्या है, गमज़ा व इश्वा अदा क्या है ना। इसमें जो आपका लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है गमज़ा यानी कि आँखों का इशारा जिसको हम कहते हैं गमज़ा, है ना, आँखों का इशारा जिसको हम कहते हैं। इश्वा जो है, इश्वा नाज दिलकश को कहते हैं। ये परी चेहरे लोग कैसे हैं, गमज़ा व इश्वा अदा क्या है। इसकी तशरीह हम देखेंगे कि इसमें शायर जो है, इसमें शायर कहते हैं कि उन लोगों पर हैरान है, शायर जो है उन लोगों पर हैरान है जिनके चेहरे परियों की तरह है और जिनकी अदाएं, इशारे और चमक हैरत अंगेज है ना। आगे की लाइनें देखें। शिकन जुल्फ आम्बरिन क्यों है, निगाह चश्म सुरमा ऐसा क्या है
ہے نا. یعنی کہ اس میں شکن جو ہے لٹک یا جھلک کو کہتے ہیں، جھلک کو کہتے ہیں شکن، ہے نا. اور زلف عنبری جو ہے بھورے رنگ کے زلفے کو کہتے ہیں، ہے نا. نگاہ چشم سرمہ سا کیا ہے، اس میں سرمہ سا کیا جو ہے، نگاہ پہلے دیکھتے ہیں. نگاہ کا جو لفظ استعمال، نظر یا آنکھ کو کہتے ہیں. چشم سرمہ سا کیا ہے، سرمہ کہتے ہیں آنکھوں کی زیبائش کو کہتے ہیں، ہے نا. اب شاعر اس میں کہتا ہے کہ شاعر زلف کی شکن اور آنکھوں کی کاجل کی تاثیر پر سوال اٹھاتے ہیں کہ یہ سب چیزیں کیا معنی رکھتی ہے، یہ جو زلف عنبری ہیں، بھورے رنگ کے زلفیں ہیں، یہ سب کیا معنی رکھتی ہیں. آگے کی لائنیں دیکھیں کہ سبز کہاں سے آئے ہیں، ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے نا. سبز یعنی کہ ہرا گھاس یا پودے کو کہتے ہیں، اور گل جو ہے یہ پھول کو کہتے ہیں، ہے نا. اور ابر کا جو استعمال ہو رہا ہے وہ بادل ہو گئے. ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے. ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے. اب اس کی تشریح ہم لوگ دیکھیں کہ شاعر جو ہے دنیا کی خوبصورتی، سبز گل یعنی کہ، ہے نا، اور قدرتی عناصر جو ہے ابر اور ہوا کو کہتے ہیں کہ حقیقت پر سوال کرتے ہیں، ہے نا. شاعر ان سب چیزوں کے حقیقت پر سوال کرتے ہیں. آگے کی لائنیں دیکھیں کیا ہے. ہم کو ان سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے. یعنی کہ وفا یعنی کہ وفاداری یا امانت داری جس کو کہتے ہیں ہم، ہے نا، جو نہیں جانتے کہ وفا کیا ہے نا. تشریح ہے کہ شاعر اپنی امید کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ لوگ جنہیں وفا کا مفہوم ہی نہیں معلوم، ان سے وفا کی توقع رکھتے ہیں. جن کو وفا کا مفہوم ہی نہیں معلوم، اور ان سے ہم لوگ کیا کرتے ہیں، وفا کی توقع کرتے ہیں، ہے نا، ان سے توقع رکھتے ہیں. آگے کی لائنیں دیکھیں. آگے دیکھیں کہ ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، ہے نا. ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، اور درویش کی صدا کیا ہے نا. درویش یعنی صوفی درویش کو کہتے ہیں، اور صدا آواز کو کہتے ہیں. یہ جو صدا ہے اس آواز کو کہتے ہیں، ہے نا. اس کی تشریح ہم لوگ دیکھیں کہ شاعر جو ہے اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، شاعر اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اگر وہ کسی کو بلا دیں گے تو ان کا بھلا ہوگا، اور درویش کی پکار کا کیا فائدہ، ہے نا. درویش کی پکار کا کیا فائدہ. آگے کی لائنیں دیکھیں آپ کہ جان تم پر نثار کرتا ہوں، جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے. ہاں اب شاعر جو ہے اپنے محبوب کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کا اعلان کرتے ہیں، لیکن دعا کا مفہوم انہیں معلوم نہیں، ہے نا. جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا کہ دعا کیا ہے. یعنی کہ دعا کا مفہوم انہیں معلوم ہی نہیں ہے نا، لیکن جان تم پر نثار کرتا ہوں. آگے کی لائنیں دیکھیں جو کہ مقطع ہے. میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے. اس کی تشریح دیکھیں آپ کہ شاعر جو ہے، شاعر اپنے آپ کو کچھ نہ مانتے ہوئے بھی تسلیم کرتے ہیں کہ اگر کچھ مل جائے تو برا کیا ہے نا. میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے. کچھ نہیں رہنے سے بہتر ہے کچھ مل جائے تو اس میں برا ہی کیا ہے. یعنی کہ شاعر اپنے آپ کو کچھ نہ مانتے ہوئے بھی تسلیم کرتے ہیں کہ اگر کچھ مل جائے تو اس میں برا کیا ہے. یہ اشعار جو ہے غزل کی خوبصورتی، شاعر کی جذباتی گہرائی اور فلسفیانہ سوالات کی عکاسی کرتے ہیں یہ شاعر، ہے نا. تو اس کو آپ لوگ سمجھ لیں گے، اچھے طریقے سے دیکھ لیں گے، ہے نا. جو بھی میں نے لفظ اور اس کے معنی کو بتایا وہ بھی آپ دھیان میں رکھیں گے، اور اس کی تشریح کو بھی یاد رکھیں گے. 1-2 دفعہ پڑھنے سے آپ کو یاد ہو جائے گا انشاءاللہ، ہے نا. باقی آپ کو کوئی بھی دقت، کوئی بھی پریشانی ہو تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ مجھے انسٹاگرام پر میسیج کر سکتے، ڈی ایم کر سکتے ہیں، یا پھر آپ ٹیلی گرام پر آ جائیں، ہے نا. ہر جگہ سے مجھے فالو کر لیں تاکہ آپ کو کوئی بھی سوال آپ کے ذہن میں آئے تو آپ مجھے کسی بھی وقت پوچھ سکیں. تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.